बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़यम मोहम्मद फ़हीम चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से तकरीबन द यवे हफ्ते दौरा द खैबर पख्तूनख्वा सर तौरा से दा अगवी शोरो द एबटाबाद न कड़ेवा द आगे नपस अगवी मर्दान ब्या पेखावर और आगे नपस नौखार तलाड़ल दगा सलोर वर्कर कन्वेंशन नपस अगवी दीर और चतराल के द जलसे ऐलान करे हो और नन चतराल के अगवी अखरने जलसा उकड़ा और दगा यवा हफ्ता के दनना चिकला अगवी पेखावर और नौखार के दगा वर्कर कन्वेंशन कोल नो आगा वक्त के द पार्टे दो मशरानो ओहदे प्रे खोदे यवा ओहदा आसमा आलमगीर भी प्रे खोदा जगह मरकजी डिप्टी सेक्रेटरी इतलात हुआ और आगे 2 रज़े पस पेखावर के द पीपल्स पार्टी सूबाई मालियाती सेक्रेटरी फाइनेंस सेक्रेटरी साबिक सूबाई वजीर ज़ियाउल्लाह अफरीदी साहब अगवी हम खपला ओहदा प्रे खोदा और द्वाणों उमदा गिलवा चिदा पार्टी क़यादत और मरकजी क़यादत ना बल्कि मकामी क़यादत दे वक्त के मुंग सरा कार को तैयार न दे और दावी मुंग सरा मसली दी जक मुंग नोर कार न कहो बिलावल भुट्टो जरदारी रागले खो सरप्राइज वर्कोलो द पारो हुआ अगवी सरप्राइज वागस्त या पार्टी ता सना सबा दा अगवी द दौरे ना फ़ायदा हम रसी पदे खबर कहूँ तजिया बाखलू दे वक्त के मुंग सरा पे खबर के सीनियर सहाफ़ी और द आज टीवी ब्यूरो चीफ फरजाना अली मैडम मौजूद रहा। मैडम बहुत शुक्रिया। मैडम क्या कहेंगी बिलावल भुट्टो जरदारी का दौरा खैबर पख्तूनख्वा एक हफ्ते में क्या खोया और क्या पाया? मेरा ख्याल, बहुत शुक्रिया सबसे पहले। मेरा ख्याल में वो जो मैसेज देने आए थे इस दौरे के जरिए वो कम से कम अपना दे चुके हैं, लेकिन इस दौरान उन्हें थोड़ी सी मुश्किलात का भी सामना करना पड़ गया जिसका आपने अपने इब्तिदाई में जिक्र भी कर दिया। जो हमारी इतलात हैं उसमें इस दौरे का मकसद कोई बहुत ज्यादा लोगों का शो दिखाना या पावर दिखाना सियासी नहीं था, बल्कि एक प्लेटफॉर्म उन्हें चाहिए था अपने आप को साबित करने के लिए, अपने आप को पख्तूनख्वा में एक हद तक दिखाने के लिए। और फिर जहां उन्होंने मैसेज देना था मेरा ख्याल में हर एक मकाम पर, अगर आप देखें एबटाबाद से शुरू हो जाए तो आज चित्राल तक उनकी गुफ्तगू में कहीं ना कहीं एक मैसेज रहा है हर एक स्पीच में, और वो पहुंचा है और उसका उनको जवाब भी तवातर के साथ मिल रहा है मुख्तलिफ तरीके से। लेकिन एक बहुत डिफरेंट चीज जो मुझे देखने में आई है वो ये है कि वो जो एक पैगाम दे रहे थे उसको अगर आप मौलाना फजल रहमान साहब की कल की बातें सुन ले, जहाँ एक तरफ उन्होंने ये कहा कि वो दरअसल अपने बाप को भी शायद पैगाम देना चाह रहे थे, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा बड़े सॉफ्ट अंदाज में, जो मुझे अच्छा लगा कि एक देखिए वो जो एक पिछले कुछ सालों में एक माहौल बना हुआ था एक दूसरे को गाली गलौज देने का और अजीब किस्म की लैंग्वेज और बड़े सियासी लीडरों के या सियासतदानों के अजीब अजीब नाम लेकर पुकारने का, जाहिर है वो भी एक तरीका था किसी का अपने सियासी कारकुन का खून गरमाने का या उनका अपना एक स्टाइल था। उसमें थोड़ी सी हमें अब सॉफ्टनेस नजर आई है कि जो जवाब भी मिलता है तो वो बड़े तरीके के अंदाज से मिलता है। बिलावल साहब भी जब बात करते हैं तो तंज भी करते हैं या मैसेज भी देते हैं तो एक खास जुमले और तरीके से। तो वो देखिए मुझे ऐसे लगता है कि ये कोई पावर शो के लिए नहीं था, ये एक खास मकसद के लिए था और वो अपना मकसद हासिल करके चले गए। अब आ जाते हैं आपके इब्तिदाई में कही हुई बात के कि उनकी पार्टी में जो प्रॉब्लम्स हुए हैं, जो दरारें पड़ी हैं, मुझे ये बताइए फ़हीम कि उनकी पार्टी जुड़ी हुई कब थी? चंद एक खानदान है, किसी का मुंह मशरिक की तरफ है, किसी का मगरिब की तरफ है, कोई शुमाल में है तो कोई जनूब में है, चारों की आपस में नहीं लगती। साउथ का एक है, फिर आप मालाकांड चले जाएं, फिर आप पिशावर वैली को देख लें, फिर आप मालाकांड से नीचे दरगई वगैरह वाला जो मामला है। तो ये सारी चीजें अगर आप देखें तो आप कहीं इनको इकट्ठा बैठे हुए तो पहले भी कभी नहीं देखते थे। प्रॉब्लम्स तो थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, जो हम बार बार कह रहे थे कि पख्तूनख्वा में पार्टी के रिवाइवल के लिए एक जगह होना जरूरी है। अब ये एक हुआ कि मुझे ऐसा लगता है कि जरदारी साहब की निस्बत बिलावल के साथ यूथ भी है, कुछ लोग भी है, जाहिर है बीबी का खून है
तो वो हम जब लोगों से भी बात करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जयालों से, तो उन्हें बिलावल में ज्यादा मोहब्बत और वो उनके साथ जुड़े हुए नजर आते हैं बनिस्बत कराची में बैठे हुए दूसरे पीपल्स पार्टी के लोगों के। अगर आस्था होती तो शायद उससे भी इसी तरह जुड़ जाते। लेकिन बिलावल भुट्टो हो या जो भी जरदारी साहब हो या जो भी पार्टी के बड़े हैं, पख्तूनख्वा की पार्टी जो है इस वक्त बहुत इंतशार का शिकार है। उसको एक जगह जोड़ना एक इंतहाई मुश्किल काम है, और वो कम से कम मुझे नहीं लगता कि वो ये काम करने ये आए थे, और वो हुआ भी नहीं, जाहिर है। तो अब इनको जोड़ने के लिए उन्होंने क्या स्ट्रेटेजी बनानी है, ये तो अब जाहिर है उनको ही पता होगा कि इन सब को बिठा के आपने आगे ले जाना है। लेकिन क्या आपको लगता है कि इस तरह से पीपल्स पार्टी वो वोट बैंक हासिल कर पाएगी जो जेयूआई का है, या वो वोट बैंक हासिल कर पाएगी जो पाकिस्तान? सबसे पहले तो मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करनी चाहिए थी। बार बार बिलावल भुट्टो जो है वो कह रहे हैं, हिट कर रहे हैं जहां अपने सियासी राइवल्स को, वहां नौजवान को, और बार बार कह रहे हैं कि नौजवान को मेरी तरफ आना चाहिए, नौजवानों को मेरी तरफ आना चाहिए। लेकिन पख्तूनख्वा का नौजवान तो दो हिस्सों में बटा हुआ है, एक वो उस नेशनलिज्म पे खड़ा है, एक तहरीक इंसाफ के साथ है। तो अब इनको अपनी तरफ मुतवज्जा करने के लिए बहुत पापड़ बेलने पड़ेंगे, जिसमें तो मुझे वो फिलहाल कामयाब नहीं दिखाई दिए। अच्छा मैडम, आप काफ़ी तवील अरसे से खैबर पख्तूनख्वा की सियासत को देख रही हैं। जब से आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब ने पीपल्स पार्टी को छोड़ा है, तो 2008 के इंतखाबात वो बीबी शहीद हो गई थी, तो शायद हमदर्दी का वोट था या जो कुछ भी था। उसके अलावा हमें खैबर पख्तूनख्वा में कहीं पर भी पीपल्स पार्टी स्ट्रेंथ में नज़र नहीं आई। यही 5, 6 या 8 MPs इनके आते हैं, और फिर उसके बाद यहाँ 2-4 MNAs आ जाते हैं, और ऐसे ही उनकी हुकूमत चलती है या इत्तेहादी के तौर पे वो काम करते हैं। तो क्या ये इस एक दौरे से या बिलावल से ये उम्मीद लगाना कि वो पिछले 20-24 साल से टूटी हुई पार्टी को दोबारा खड़ा कर लेगा, आपको लगता है कि मुमकिन है इन आम इंतखाबात से कबल ऐसा करना? नहीं, इन 2-3 महीनों में तो बहुत मुश्किल है। मैंने आपसे पहले भी कहा कि उन्होंने अपने तय जो कोशिश कर ली वो किसी खास मकसद के लिए थी, वो अपने उस मकसद में तो जरूर कामयाब हुए, लेकिन पार्टी को जोड़ने के दूर दूर तक कोई चांसेस फिलहाल नजर नहीं आए। क्योंकि अभी भी हम जब ये इस्तीफे आ रहे थे और हम कुछ लोगों से या पार्टी जराए से बात कर रहे थे, तो वो अभी भी जो बचे हुए लोग हैं वो भी एक दूसरे के खिलाफ बातें करते हुए नजर आए, और पार्टी के अंदर मजीद एक इंतशारी कैफियत या आप कहें कि कशमकश जो है वो हमें नजर आई है। तो वो तो ढूंढना मुझे नहीं लगता कि मुश्किल है, और फिर वोटर को अपनी तरफ लेके आना वो तो और भी ज्यादा मुश्किल काम है। आपने ये जो मिसाल दी थी उनकी इत्तेहाद की हुकूमत की, आपको याद होगा कि उसमें भी हमने ये देखा कि ANP जो है, आपको याद है ना कि वो फिर दहशतगर्दी का एक दौर शुरू हो गया था और फिर सैलाब आ गया था, ये इन्हीं की हुकूमत थी, ऑपरेशन हुआ। उसमें हमें पाकिस्तान ANP हमें हर एक जगह दिखाई देती थी। आपको याद हो, अल्लाह बख्शे, अकेला छोड़ दिया था ANP को इन्होंने। बिल्कुल, इन्होंने ANP को, वो जो वोटर के साथ एक कनेक्शन होता है ना, वो इनका नहीं है। अब बिलावल जितनी भी कोशिश कर ले, देखे उन्होंने कोशिश की, हुजरों के अंदर था, जो भी था, लेकिन क्राउड में वो एक जो कहते हैं ना कि एक जज्बा होता है, जोश होता है, वो हमें नहीं दिखाई दिया। हालांकि उनके पास नौजवान वोटर भी मैंने देखे हैं कि जब हम वो देख रहे थे, क्राउड को देखते थे, तो नौजवान भी था, बड़ी उम्र के भी थे। अच्छा, खवातीन बड़ी तादाद में थी अगर आपने देखा हो तो। अच्छा मैडम, ये पीपल्स पार्टी का इसमें काउंटर नैरेटिव ये है कि हमारे पास तो एक ही बंदा है और उसको भी खतरात लाहक हैं, तो वो ना तो इमरान खान की तरह, ना ही एमल वली की तरह, ना मौलाना साहब की तरह जाके पब्लिक में सेल्फियां या लोगों से मिलजुल कर सकता है, इसलिए हम इसको बड़ा छुपा के बचा के रखते हैं और एक हिसार में होता है। हत्ता कि जो पार्टी क़यादत है उसको भी अक्सर बिलावल के करीब जाने की इजाज़त नहीं होती है। बिल्कुल, उनको सिक्योरिटी रिस्क है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन फिर आप पार्टी के लोग क्या कर रहे हैं? क्या आप पार्टी ने अपने वोटर को अपने के साथ जोड़ के रखने की कोशिश की? वो अगर आए हैं, उन्होंने कोशिश की है, वो लोगों तक पहुंचे हैं,
मतलब आप देखें कि एबटाबाद से चित्राल तक जाना कोई आसान काम नहीं है, लेकिन पार्टी के लोगों का बाकी फर्ज है ना कि वो उनको जोड़ के रखें। ये इसमें मुझे जो है नाकामी नजर आती है। और लोग, मैंने जैसे आपको कहा कि हर एक ने 1.5 इंच की अलग मस्जिद बनाई हुई है पार्टी के साथ। भुट्टू जो है ना, भुट्टू का जो आप कहें, चाहे उनका वो नारा था रोटी कपड़ा और मकान था, या आप कहें कि वो जो कहते हैं ना भुट्टू आज भी जिंदा है वाला जो हिसाब है, वो एक नजरिया था। वो एक नजरिया है जो जालों को अपने साथ तो बांध के रखा हुआ है, लेकिन वो उस भुट्टू के नजरिए के साथ तो जुड़े हुए हैं, लेकिन यहाँ पे जो लोग हैं वो उसको अपने साथ जोड़ने में नाकाम है। तो अब तो वोट जो है कितनी देर तक आप इंटैक्ट कर सकते हैं अगर आपकी ये हालत हो। आप मुझे मैं आपको मिसाल देती हूँ। 2018 के इलेक्शन में चलो उस वक्त तो हम कह सकते हैं कि तहरीक इंसाफ की हवा भी थी, तहरीक इंसाफ की कबूलियत भी थी और मकबूलियत दोनों थी, लेकिन उसके बावजूद आपको इस इलाके में 3 टिकटें दी गई जी। क्या डिलीवर किया आपने? एक भी नहीं जीता। तो असल में बात यह है, जो आप इस्तीफा दे के जा रहे हैं वो आप खुद बताएं, आप कितने अरसे से इस फील्ड में है, वो आपको कहीं वोटर के साथ नजर आए हैं? उनका आम आदमी के साथ कोई कनेक्शन है? बिल्कुल भी नहीं। तो मेरे कहने का मकसद ये है कि बिलावल ठीक है, उसको तो सिक्योरिटी रिस्क है, लेकिन आप जुड़ो ना अपने आवाम के साथ और अपने वोटर के साथ। वो उसने अपनी कोशिश कर ली। अब अच्छा, वो आपने देखा हर जगह पर वो एक ही बात कहते हुए नजर आए अपने लोगों को कि आपस में बना के रखो, अपने अंदर के इख्तिलाफ खत्म करो, लेकिन हर दूसरे दिन वो ये तकरीर करते, दूसरे दिन दूसरा इस्तीफा। अच्छा मैडम, ये जो आप बता रही हैं इन लोगों के हवाले से, जो पार्टी के अंदर पेशावर में हम लोग अक्सर बात करते हैं कि बहुत कम क़यादत रही है पीटीआई के, पीपल्स पार्टी के साथ, और उन्हीं में से एक अरबाब ख़ानदान भी था। काफ़ी एतराज़ात हुए उनके ऊपर कि जी उन्होंने पार्टी को स्ट्रेंथन नहीं किया, लेकिन एक वक्त जब यहाँ पर पार्टी से कोई खड़े होने को तैयार नहीं था, तब वो दोनों मियाँ बीवी खड़े हुए, अपने बेटे को खड़ा किया और कम से कम उन्होंने खर्चा करके अच्छा खासा वोट लिया। अगर हम बात करें इसी हल्के से, अरबाब आलमगीर 14,500 वोट उन्होंने लिया, फिर एक अलग हल्के से आसमा आलमगीर खड़ी हुई 27,000 वोट उन्होंने लिया, बल्दियाती इंतखाब में उसके बेटे ने 45,000 प्लस वोट लिया। आज वो पार्टी से नाराज हैं, तो उन्हें मनाने की भी कोशिश नहीं की गई। लेकिन ये भी देखिए ना, अगर वो नाराज हैं तो उनको, मेरा ख्याल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर लीडर को अपने गिरबान में जरूर जानना चाहिए कि उन्होंने क्या किया। मुझे याद है कि 2018 और फिर उसके बाद जब मुख्तलिफ जगहों पर, इवन के जब बिलावल आए थे या फिर पार्टी के कुछ लीडर्स आए थे, तो ये लोग एक दूसरे के घरों में भी नहीं जाते। मिसाल के तौर पर अब कायरा साहब आए हैं किसी के घर में, एक पार्टी लीडर के घर में, मैं नाम नहीं लेती। अब ये इतने, वहां आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई हुई है, लेकिन आपके जो मेन रहनुमा है वो उस घर में नहीं आ रहे। इसी तरह एक दूसरे घर में दूसरा इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया, वहां उस घर वाले नहीं आए। खुर्शीद शाह साहब जब आए थे तब भी ये गिला था कि एक रहनुमा का कि आप उसके घर आए तो मैं वहां नहीं आऊंगा। ये आप देखें ना, तो ये सिचुएशन मेरा नहीं ख्याल कि एक मुनासिब सिचुएशन है। जितने भी आपस के इख्तलाफात हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पख्तूनख्वा में जड़ें थी। मैं आपको बताऊं कि डेरा इस्माइल खान, मलाकंड, पेशावर के ये जो आपके शहर के हैं, ये गढ़ हुआ करते थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। आज कहाँ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी? बिलावल साहब तो मैडम कहते हैं कि हम वो ऊंट हैं कि जिस करवट बैठेंगे हुकूमत वहां बनेगी। यानी एक तो वो बात ये मान गए हैं कि हमारी हुकूमत नहीं होगी, इत्तेहादी के तौर पे जहां बैठेंगे हुकूमत बनाएंगे। तो आपको लगता है कि पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी इतनी मेजॉरिटी ले लेगी कि कम से कम इत्तेहादी के तौर पर ही सही, लेकिन इंतहाई अहम सूरत हाल में हो? अगर जरदारी साहब सेनेट इलेक्शन में 5 वोटों पर सीटें लेके दिखा सकते हैं तो वो बहुत कुछ कर सकते हैं। वो अपनी जो माजी की मामलात है उनके तनाजुर में उन्होंने बड़ी ठीक बात कही है। जरदारी साहब की जो सियासत है उसके आगे तो कोई ठहर नहीं सकता ना। उनकी क्या प्लान, अब देखे ना कि वो बिल्कुल खामोश है जी। उनका कोई और पॉइंट ऑफ व्यू है, बिलावल का कोई और तकरीर है। तो इसको कहते हैं सियासत।
लेकिन मैडम ये भी कहा जाता है कि जरदारी साहब बेडरूम की अच्छी सियासत करते हैं, ड्राइंग रूम में बैठ के अच्छा करते हैं, बाहर निकल के ग्राउंड पे कभी उन्होंने अच्छा स्कोर नहीं किया है। सीटें मिलने के बाद वो खेलते हैं, सेनेट भी उन्होंने सीटें मिलने के बाद खेला था। तो मैंने तो यही आपसे कहा है कि सियासत इसे कहते हैं और वो सियासत जम के करते हैं। बिलावल से उम्मीद लगाएं यहाँ के लोग? मैंने तो आपको कहा है कि मैं बहुत सारे लोगों से जब बात करती हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, चाहे वो यूथ हो, खवातीन हो या आम लोग हों, जो पुराने भी इवन के वर्कर हों, उन्हें बिलावल से बहुत मोहब्बत है, क्योंकि उनको बिलावल में बीबी का और भुट्टो का अक्स दिखता है, तो वो इनके साथ कंफर्टेबल तो है। लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि पार्टी के लोग ही जोड़ने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर वोटर को लेके कौन चलेगा। यानी आप काफ़ी पुरुम्मीद नहीं है कि इंतखाबात में पीपल्स पार्टी कम से कम 2018 से अच्छी कारकर्दगी देगी? बहुत मुश्किल लग रहा है इस वक्त, इंतहाई टफ टाइम है। और मैं मौलाना फजल रहमान साहब के कल की जो मीटिंग थी उसके बाद मुझे सिचुएशन कुछ और दिख रही है। मियाँ साहब भी अगले हफ्ते आ रहे हैं सुना है पेशावर। हाँ, ये भी हो सकता है कि मियाँ साहब खैर आ रहे हैं, लेकिन मैं एक और बात आपसे कर दूं कि ये हो सकता है कि अगर आपने एक कहीं आपको याद है कि एक शोशा छोड़ा गया था हुकूमत, मखलूत हुकूमत का। हाँ जी, बिल्कुल, या बिल्कुल। उसके लिए एक टर्म इस्तेमाल की गई थी, सॉरी मैं वो भूल गई। उसमें अगर आप डालते हैं तो उसमें जाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी थोड़ा बहुत तो हिस्सा होगा। गालबन वो नेशनल गवर्नमेंट थी, कौमी हुकूमत थी कि उसमें सारे के सारे होंगे। हाँ जी, कौमी हुकूमत वाला वो जो एक फुलझड़ी छोड़ी गई है इस्लामाबाद से, अगर हर जगह आपको वो चीज दिखती है तो फिर तो शायद हिस्सा हो। लेकिन जैसा मियाँ साहब ने बलोचिस्तान में काया पलटी है, उसके बाद जरा सिचुएशन थोड़ी डिफरेंट है। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम। फरजाना अली बीवी, ब्यूरो चीफ आज टीवी पेशावर सिंह खबर औकड़ाचे खलक बिलावल ख्वाखई द खलको बिलावल सरा ताल्लुक शता, खलक उसम द आग द मोर मख द बिलावल पर मख के गोरी वो खबर दादा चे दलता बिलावल खुराग उलाड़ दागे नपस बिलावल दा खलक चा तफरीखी दी आगे खलको सरा आया दगे एहसास शता और कना मकामी कल पूरे द पीपल्स पार्टी द बिलावल रातलो द दगे दौरे फ़ायदा नू चतई आगे पूरे फ़ायदा नहीं कहते खलक बवोट उम दीता चाहिए दिल तब उम्मीदवार उदरीगी चागा सोख हम वी कागा अमजद अफरीदी साहब भी, मोहम्मद अली शाह बाचा भी, सो खुम उदरीगी जवाहर अफरीदी साहब दे, ज़ाहिर शाह साहब दे, सो कम उदरीगी दा कसान बोदरीगी और दे खल को प्या द बिलावल रातलो न पस उस द आगे अगुई सिंगा एडवांटेज अखली दा बा दागे मकामी क़यादत असली इम्तहान हुई खो रवाना हफ्ता मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब रवान दे अगबा नूर होम द सूबे सियासत सबल ख्वाताड़ी अले बांदादा की सुबह रवाना पकमला रदा ये बड़ा शंद माखलो। तोसा प्रोग्राम की ओजल बिया हर कले वायु पर यूनिवर्सिटियानों के नवे तालीमी काल शोरो शो फॉल और स्प्रिंग दो सेमेस्टरी भी और द फॉल सेमेस्टर ला शपग या वो हफ्ते ने दी शवे चे मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियानों के दे वक्त के अमला चदा अगपा एहतजाज लाड़ा पे खबर चिकम ग्रेटर कैंपस तमुंगवायु आगे के टोल स्टाफ दे वक्त के पहाड़ताल बांधे रहे एहतजाज बांधे रहे और उस चिकम जमुंगा असातज़ा दी टीचर तंजीमुन दी अवी हम दा सोच कई चे अगुता हड़ताल बांध तल पकार दी वले चे कमे वादे आई सरा शिवे वे द तनखागान उपमत के द मरात उपमत के या द अगवी पज़े बांधे सिंगा चे खाली पोस्टू न दी यूनिवर्सिटियानों के दन्ना द आगे भर्ती कोल द यूनिवर्सिटी माली खसारा कमोल उपमत के आगा वादे न पूरा कीगी जका अगवी स्ट्राइक तरफ तदी दे वक्त के मुंग सरा द वफाकी लेवल बांधे कम च द टीचर्स तंजीम दे फिपवासा दागे द खैबर पख्तूनख्वा चैप्टर जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर जफ़र हयात खान साहब मौजूद दे आई सर खबर को डॉक्टर साहब मेहरबानी
ډاکټر صاحب دا مونږ وکتل چې 13 کالم چې کله کلاسونه وو نو ټیچرانو سټرایک وکړ او چې کله سټرایک ختم شو نو ګرمۍ نه پس بیا کلاسونه ختم شو اوس بیا کلاسونه شروع دي نو بیا سټرایک راغی نو دا خو ټول نقصان چې دی هغه خو بیا رسی سټوډنټ ته او د هغې الټرنیټ څه نه وي دې ځل څه مسله ده چې ټیچران او بیا عمله په سټرایک روانه ده شکریہ فهیم صاحب چې تاسو یو ځل بیا موقع راکړه چې د عام موضوع باندې خبرې وشي مسله دا ده چې هایر ایجوکیشن زمونږ د صوبې چې کوم مشران دي د هغې په دغه کې او بیا پاکستان لیول باندې عمومي چې کوم دی نو یو پریارټي دغه باندې نشته که نه موږ تیر ځل چې کله سایکونه وشو پېښور یونیورسټۍ او ګریټر کیمپس کې او د نورو یونیورسټیانو کې نو هغه خو څه نه څه حده پورې په استادانو باندې هم دغه وشو ډېر چې یاره کریټیسزم وشو خو هغه بیا موږ کمپنسیټ کړو لکه هغې دپاره ایکسټرا کلاسز او دغه هغه ونه شو سر بیا هغه ونه شو بیا بعد کې پاتې شو ښه جی نو دې وخت کې چې دی نو دې وخت کې بیا هم اکه مسلې بیا سر راوچتوي او حل چې کوم دی نو حکومت په لاس کې دی اوس دې وخت کې 13 هفته کې تاسو وکتل وزیر اعلی صاحب دا اوس چې کوم نوې حل اوچت کړ نو د خو به زه ډېره شکریا دا کوم چې د په هغه لومبۍ هفته کې د هایر ایجوکیشن دپاره سپیشل یو میټینګ راوغوښتو او ټول سټیک هولډرز دی خو خیر پکې موږ سټیک هولډر ځان ته وایو موږ یو سټیک هولډرز موږ یې پکې رانه غوښتو خو اینی هاو د ګورنمنټ سرکاري ملازمین پکې ټول راغوښتلی شوي سرکاري ملازمینو بس صرف هغې بالکل هغې کینول او لکه د دې حوالې سره چې کوم دی نو هغې مشاورت هم وکړو او یو کمیټي سیکرټري صاحب ته ووایي چې کوم زموږ هایر ایجوکیشن منسټر دی د هغې په مشرۍ کې جوړه کړه نو کمیټي به څه کوي سر کمیټي به څه کوي کمیټي دي چې کوم تجاویز او دغه ورکړه نو هغې د حل لپاره خو دي مخکې هم دغه کړي دي ما خو هغه خبر چې وکړه نو ما ځان سره وخندل چې بیا کمیټۍ ته خبره لاړه ډاکټر صاحب دا راته ووایه چې کمیټي الې جوړیږي چې یو کس د مسلې نه خبر نی قاسم جان صاحب نه به زیات څوک خبري د مسلې نه نو ټیک خبره ده تاسو قاسم جان صاحب خو ډېر ریلیونټ کس دی او لکه په ده موږ ډېر خوشحاله یو چې دی راغلی و خو دې وخت کې د طرف نه خو موږ ته چې کوم اوس ورسره زموږ میټینګز پرون چانسلر صاحب سره وشو او دې سره موږ رابطه کیو نو دې وخت کې خو موږ له دې یو امید بیا راکړی دی نو فلحال ټیچرز چې دی نو هغه د سټرایک کې نه شاملېږي خو موږ باندې د کمیونټي د طرف نه پریشر ورځ تر ورځې سیوا کېږي زه چې تاسو ته خپل واټساپ ګروپ میسیج وکړم نو خلک وایي چې یاره ښکته سټاف په سټرایک باندې دی او تاسو چې کوم دی نو ولې لاس تړلي دي تاسو هسې ولاړ یې نو موږ خو دې وخت کې چونکې په رابطه کې یو دې سره نو لکه امید زموږ دا دی چې دا به حل شي او که دا نه حل کېږي نو بیا به خامخا دې طرف ته به دا معامله بیا ځي نو څه درې مستقل حل به څه وي دا خو یو ایکسټنسیو ایکسرسایز دی که وګورو موږ تېر یو کال نه اول محمود خان صاحب به میټینګونه راوغوښتل کامران بنګش صاحب و بیا هغې نه پس ګورنر صاحب مخې ته راغی هغه هم ټول یونیورسټۍ وي سیز راوغوښتل بیا یو رپورټ جوړ شو چې خساره ده خلک راضي نه پیسې نشته اوس قاسم جان صاحب ته خبره حواله شوه یو کس بل ته ورکوي بل ته څنګه د حاکم میچ شي بال بس مخکې روان دی خو ګول ته رسي نه نو دا به حل څنګه دی روزي ګول ته به سر دا هله رسي چې حکومت دا ووایي صوبایي حکومت دا ووایي چې او دا یونیورسټیانې زموږ ذمهداري ده هله به دا معامله اوس ټیک کېږي د دې د دغې نه بغیر چې کوم دی نو دا معامله نه ټیک کېږي هلته کې هایر ایجوکیشن کمیشن اسلام آباد هغې لاس اوچت کړي دي نو چې هغې لاس اوچت کړه نو دلته به دي خامخا موږ اوس اون کوي او چې موږ اون کړي کله ولې چې دا خو بل چا نه دي جوړ کړی خو د صوبایي چارټر لاندې جوړې دي او جی نو هله به دا معامله اوس حل کېږي او زما په خیال چې دا چې څونه پریشر پرې اوس دې وخت کې ډیولپ دی او لکه زما په خیال خو لکه دا خو د صوبایي حکومت ناکامي ده چې پروز کالم دا حل و او هغې نه مخکې کالم دا حل اوس هم دا حل دی نو د دې مستقل حل خو به هم ارباب اختیار راباسي او استاد په لاس کې خو څه نشته نو سر استاد تاسو څنګه سټیک هولډر یاد کا سټیک هولډر دی به حل ورکوي لکه اوس که موږ وګورو نو د استاد تنخواه خو نه سیوا کېږي خو د سټوډنټ فیس هر کال سیوا کېږي لګیا دی او دې وخت کې د خیبر پښتونخوا سرکاري یونیورسټیانو فیس د پرایویټ نه هم زیات دی لکه خبره دې حده پورې راله دا خو چې موږ مخکې هم تجاویز ورکړي دي چې فیس سیوا کېدل چې دی نو دا د دې مسلې حل ځکه نه دی
چې یو خواته زه د کوالټي تعلیم خبره به کوم او بل خواته به زه فیس سیوا کوم چې کله فیس سیوا شي دې سره بل یو دې سره زما په میرټ باندې ډېر غټ اثر پریوزي او جی دې ځل موږ چې کوم اډمیشنز وکړو نو چې کم خلک دا سیو چې هغه په میرټ کې بره خو هغې سره پیسې نه وي او فیسونه زیات شي نو هغې داخلې ونه کړې شوې حقیقتا نه چې کوم خلک وو چې چا سره پیسې ډېرې وي هغې را مخکې شو هغه سیټونه یې فیل کړه نو لکه زما خو تعلیم معیار به ګرځېږي روسته ځکه دا حلي نو دا خو به او سر ډېر ځایونو کې خو بیا هم څوک ایډمیشن نه کوي زیاتره ځایونو کې خلک وایي چې کم فیس موږ نه سرکاري یونیورسټي غواړي اسلام آباد کې پرایویټ ډول نه ورکوو چې هلته هغوی رینکینګ هم ښه دی عمله هم موږ ته په ټایم میلاویږي سټرایک هم پکې نشته دی سټوډنټ فیسیلیټیشن هم شته سر دا رینکینګ خو به هله ښه کېږي چې زه چې کوم دی نو فیسیلیټي ورکړم زه ټیچر لږ ورته دمې ته ورکړم نو رینکینګ خو به هله ښه کېږي چې زما لیبارټرۍ کې ما سره کیمیکل نه دی کله د یو نه غواړم کله د بل نه نو دې سره خو که صوبایي حکومت وایي چې تاسو ولې نه ښه کېږئ نو دا خو ښکاره ډېرې ښکاره خبرې دي او سر دا که مونږ کومه خبره کوو لګیا یو د مسلو حل حوالې سره دا وړې پرایویټ یونیورسټۍ څنګه کامیابي دي او دا غټې غټې سرکاري ولې فیل دي آیا دې کې دننه هم څه سیاسي اثر و رسوخ تاسو ګورئ او که نه سیاست پکې دومره انوالو نه دی سر دې کې سیاست انوالو نه دی پرایویټ یونیورسټو تاسو ته هم پته وي ډېر خلک چې کوم دی نو هغه ګورنمنټ کې جابونه کوي بل دی جابونه کوي پرایویټ یونیورسټۍ ته هغه صرف لاړ شي داخله وکړي او بیا لاړ شي ډګري ته رالي نه هغه دومره سر کلاسونه وایم چې دا سرکار کې دننه دا بوج چې کم راغلی دی لکه ټیچر سټوډنټ ریشو مونږ وګورو نو پېښور یونیورسټۍ کې ډپارټمنټ شته چې هلته دې وخت کې 10 او 12 ټیچران دي پروفیسر دي اسوسیټ پروفیسر دي خو هلته څوک ایډمیشن نه علي خو پرایویټ ته خلک بیا هم ځي چې کم از کم هلته کلاسونه خو کېږي نو دا یو وجه څه ده چې یو ټیچر هغه سره 4 یا 15 کلاس 4 دا خلکو دا زیاتېدل سرکاري جی جی دې کې خو جی تاسو وګورئ دې کې خو ټول ګناه به زه ووایم چې د سیاسي خلکو دا ورسره بیروکراسي انوالو ده زه خو ټیچر خو چې کوم دی نو هغه خو برتي نه کوي که نه جي برتي خو لکه سوات کې تاسو دې وخت وګورئ 15 یونیورسټیانې محمود خان صاحب جوړې کړې نو اوس هلته خو برتي چې کوم دی نو هغه به کېږي او هغې نه پس به سټوډنټ به هلته ځکه نه ځي چې هلته کې تا سره انټیک شته نه تا سره خو دونه پول نه دی که نه هغه پول خو ډیوایډ شو لکه مخکې صرف پېښور یونیورسټي وایو جنرل یونیورسټي اوس خو هره ضلع کې یو یونیورسټي شوه نو هغه سټوډنټس خو هغه حساب سره دونه نه دي سیوا شوي او بل زمونږ میډل چې کوم میډل کلاس دی هغه ورځ تر ورځه شرین کېږي خیر یونیورسټیانو لپاره خو یو غټ زهر قاتل دام دی چې کالجونو کې مونږ بی ایس شروع کړ سر تاسو وایئ چې ټیچران په دې کې دومره انوالو نه دي دا ډین یا هیډ آف ډپارټمنټ یا ایون وایس چانسلر دا ټیچر نه سر وایس چانسلر خو ټیچر زه ورته ځکه نه وایم چې هغه د هغې نه مخکې ټیچري خو چې د وایس چانسلر په کرسۍ کښېني نو بیا دې چې کوم دی نو د ټیچر سره چې کوم دی هغه تعلق ختم شي او بیا واپس راشي ټیچر شي لکه څنګه پېښور یونیورسټۍ کې زموږ ټیچران دي کله په کوهاټ کې کله په ثوابۍ کې کله یو خوا بل خوا وي سي په طور کار وکړي بیا ټیچران شي راشي نو دا خپل ځای ته ایر شي خپل پوزیشن ته ایر شي څه مسله ده نو بس هغه خو تاسو ته پته چې کله پاور راشي نو بس هغې سره بیا انسان چینج کېږي نو همدغه مسله ده د دې بیا نه د ټیچرز چې کومو مسلو باندې هم دوی ما سره احتجاج کې شامل شوي او هغه مسلې بیا دې ته مسلې نه ښکاري هغه وایي مړه تاسو ګپ لګوئ ډاکټر صاحب بیا خو دا ټولو مسلو جړله همدغه ټیچر دی که نه ولې چې هغه ټیچر په هغه څوکۍ کښېني نو بیا د هغه سترګې چې کوم دي تندي ته وخېږي سر خو هغه څوک ګورن کوي خبره خو دا ده که نه هغه نه تپوس خو نشته که نه هغه نه تپوس اوسه پورې چا کړی دی نو لکه سر چې په کرسۍ کښېني غلطې فیصلې والي نو د هغې ذموار بیا ما پخپله نه دی سر هغه خو خبره خو ستاسو چې کوم لحاظ سره تاسو کوئ هغه بالکل صحیح ده خو چې دغه ځای کښېنو نو دی خو بیا د ټیچر دی خو چې کوم دی نو دی خو بیا ټیچر سره زه نه حسابوم لکه ګوره سر دا خبرې یو وخت کې راغلې وې چې دغه د یونیورسټیانو وایس چانسلر به دغه پروفیسر یا فل پروفیسر دومره پبلیکیشن دا به نی
او تاسو چې فرمان سے ویلو چې موږ به یو ښه منتظم راولو کینو انډایرکټلی د پی ایم ایس او پی ایس افسرانو ځان دپاره سیټ کریټ کو نو ټول ټیچرانو چې نه دلته به هم ټیچر کینی بل څوک به نه کینی سټرایکونه شوي احتجاج شوي هړتالونه شوي نو ټیچر ټول ټیچرانو یو ځای هم د دغې ټیچر دپاره دا څوکۍ نیولې ده چې نه هلته به هم ټیچر هی کینی نو چې ټیچر کله هلته کینی او بیا ټیچر دپاره فیصلې نه کوي نو ذموار خو بیا هم ټیچر شو که نه سر داسې ده که دغه یې هم حل نه دی که زه ووایم چې پی ایم ایس افسران راوله او دلته یې کېنوه پی ایم ایس افسرانو دا شته زما چې څومره ګورننس دی په صوبه کې یا په پاکستان کې نو هغه که ښه کړي هغې بالکل نو زه به ووایم چې یونیورسټي به هم راله ښه کړي دغه یې حل نه دی حل یې جي احتساب دی چې کله یو وایس چانسلر لر شي د کورسۍ نه پکار دا ده چې د هغه باقاعده اډټ کېږي د هغه باقاعده چې کوم دی نو احتساب کېږي هغې نه پس به چې کوم دی نو دا یونیورسټیان ډاکټر صاحب هغه ځان له بل ځای ټاکلي وي چې د کوهاټ نه پاسې ابټاباد کې ولګي چې ثوابی نه پاسې بیا نوخار کې ولګي هغه ځان له بل ځای برابر کړي نو دې کې خو بالکل دا خبره خو ستاسو ټیک دی هلته کې تاسو ته ښه پته ده چې بره کلچر څه دی که نه هغه ټول خلک چې کوم دی نو خپلو کې بره یو ښه ربط وي او ښه میلو وي نو که هغه یو سکریچ مای بیک او زه به ستا بیک سکریچوم هغه خبره ده نو اخرنی سوال سر دا راته ووایه چې اوس تقریبا دا بله میاشت رانږدې ده میاشت نه کم وخت پاتې دی 20 یا 21 دسمبر باندې به د 12 یونیورسټیانو وایس چانسلران ریټایر شي اب هم لاړ شي لرې به شي بله کمیټي موږ سره شته نه دغه دور کې چې چېرته موږ د سرکاري او پرایویټ یونیورسټیانو یو کمپټیشن ګورو هغې کې 3400 کې د 24 یونیورسټیانو وایس چانسلر نه وي نو آیا موږ پخپله د پرایویټ سیکټر ته یا ایون کالجز ته دا ګیپ ورکوو چې دا ماشومان موږ نه ته واخله دا ادارې موږ پخپله دې وخت کې خسارې ته او تباهۍ ته ورغورځو لګیا یو سر ایکټ چې کوم د یونیورسټیز راغلی دی لکه اوس ما ته وختي یو زمونږ ملګری لکي مروت یونیورسټۍ نه هغې کال وکړو نو هغې وایي چې یاره زمونږ 8 اکتوبر نه زمونږ وایس چانسلر نشته او نه ایډیشنل چارج چا سره شته هغې د وخت ایډیشنل چارج باندې چې کوم دی نو یو بل وایس چانسلر هغه ختم شوی دی نو هغې د اکتوبر د میاشتې تنخوا هم نه ده اخیستې او دا نومبر د میاشتې هغې ته پته نه لګي چې موږ به والو که نه ولې چې هلته سګنیټري بل نشته نو پکار خو دا ده چې اوسه پورې ایچ ای ډي چې کوم دی نو یو کس یې وله دغه کړی وي او هغه چارج یې ورکړی وي دویم تاسو سوال نظر راځمه ایکټ چې کوم دی نو هغه ډېر دې لحاظ سره صفا دی هغه ویلي دي چې یو یونیورسټۍ کې وایس چانسلر ختمیږي د هغې نه 6 میاشتې مخکې ایډورټیزمنټ پکار دی او 6 میاشتې کې دننه دا پروسس کمپلیټ کول پکار دي فپوا صاحب بار بار دا ویلي دي چې بھئی دا پروسیجر دی فالو کیږي هغې کې کله ایډورټیزمنټ لیټ شي نو چې ایډورټیزمنټ لیټ شي دې دوران کې څه خبره لیټیګیشن ته لاړ شي څه زموږ سوستي څه د الیکشن کمیشن نه پیدا راغی اوس ورپسې یو وایس چانسلر ختم شو نو ما سره دلته پرو وایس چانسلر پروویژن شته پرو وایس چانسلر به چلیږي هغه مې نوټیفای کړی نو هغه اوس لکه بعضې یونیورسټیانې داسې دي اوس وایم چې تپوس خو د وایس چانسلر نه پکار دی لکه 400 یونیورسټۍ کې دې وخت کې زما په خیال پرو وایس چانسلر هم نشته جی نو او هلته کې پروفیسر شته ډینز هم شته نو پکار ده چې دې دوران کې دا پرو وایس چانسلر خو لګېدلی وي نو بعضې ځایونو کې یا په کوهاټ یونیورسټۍ کې دې وخت کې پرو وایس چانسلر نشته او هغې سره ډینان هم شته اوس د کوهاټ یونیورسټۍ وایس چانسلر نه خو به چانسلر تپوس کوي چې یاره تا اوسه پورې ولې دا نومونه نه دي رالیږلي یا ته دا نومونه رالیږې دې کې مسلې ولي لکه دا تپوس خو به دی کوي نو هغې نه پس به چې کوم دی نو وایس چانسلران په ټایم باندې دا نومونه لیږي او په ټایم باندې بیا دا ویکیوم پکې نه راځي فهیم صاحب بالکل ډاکټر صاحب اصل کې دا چې کوم کسان مونږ دې وخت کې په څوکۍ کینولي دي هغه پخپله عمدې تغلی دي نو زموږ سره ټایم لږ کمې دی ډېره مهرباني تاسو موږ له ټایم راکړه ګورنر صاحب هغه وایي ما ډیګریانې تقسیم کړي دي خو د یونیورسټیانو کم حل د په دور کې وشو ټول سره د مخامخ دي ډیګریانې هغوی کم ورکوي دا د بل چا په دور کې سبق ویلی دی ستاسو په دور کې چې کوم ماشومان هغه د وي سي نه بغیر سبق وایي د هغه ټیچران په سټرایک باندې دي د هغه کلاس 4 عمله په سټرایک باندې ده هغه ته کلاس په ټایم نه ملاویږي هغه ته ایډمیشن د تاریخ ټولو نه زیات قیمت باندې په فیس ملاویږي لګیا دی هغه ته تعلیم معیار کیږي نه خرابېږي لګیا دی نو گورنر صاحب د دې ارث ذموار هم دی صرف کاغذ ورکول نه دي چې ما دا کاغذ ورکړه او هغه کاغذ کم چې زمانه مخکې دور کې هغې ماشومانو سبق ویلی دی ډیګري ورکول د هغوی کار نه دی دغې یونیورسټیانو کې دننه څومره انتظامي مسلې دي هغه ټولې مسلې کتل هم د گورنر ذمواري ده کم چې هغه نه ګوري لګیا دی پروګرام وخت ختم دی اجازت راکړئ د الله پامان